बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 1 जुलाई 2025 रोज़ मंगल सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के गैर मुल्की हैं तो आप इन्फो टीवी को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। सऊदी तामीर और तरक्की प्रोग्राम के तहत यमन के तारीखी 7 मोहल्ले की बहाली। यमन की तमीर नौ के सऊदी प्रोग्राम के तहत हज़र मौत के तारीखी कसर सेवन की तमीर नौ और तज़ीन का काम मुकम्मल कर लिया गया। सरकारी खबर से एजेंसी एसपी के मुताबिक शुमाली यमन के इलाके हज़र मौत का ये तारीखी जो महल है दरअसल सेवन शहर की हिफाजत के लिए सदियों पहले तामीर किया गया था। बाद वो मुख्तलिफ हुक्मरानों के ज़रिए इस्तेमाल रहा। तवील अरसे अल-कसीरी सलातीन का क़याम यहाँ रहा, इसलिए इसे कसरे सुल्तान अल-कसीरी भी कहा जाता है। इस तारीखी महल की हालत देखभाल न होने के साथ ये खंडर की सूरत इख्तियार कर गया था। ट्रैफिक खिलाफ वर्जियों पर 5,500 मोटरसाइकिलें जब्त कर ली गई। सऊदी महकमा ट्रैफिक ने मुतअद्दिद खिलाफ वर्जियों पर मुख्तलिफ शहरों से 5,598 मोटरसाइकिलें जब्त की हैं। सबक वेबसाइट के मुताबिक 22 जून 2025 से 28 जून 2025 तक मुख्तलिफ शहरों से मोटरसाइकिलें जब्त हुई हैं। महकमा ट्रैफिक ने कहा सबसे ज़्यादा मोटरसाइकिलें रियाद रीजन में जब्त हुई हैं, जिनकी तादाद 3,366 है। दूसरे नंबर पर जद्दा है, जहां से 745 मोटरसाइकिलें जब्त हुई हैं। महकमा ट्रैफिक ने कहा मदीना मुनव्वरा में 654, मक्का मुकर्रमा में 413, मशरक़ी रीजन में 97, ताइफ में 81 और असीर में 86 मोटरसाइकिलें जब्त हुई हैं। महकमा ट्रैफिक ने कहा ट्रैफिक कवानीन की खिलाफ वर्जी पर मोटरसाइकिल जब्त होगी और ये किसी भी हाल में नाकाबिले वापसी है। महकमे ने मोटरसाइकिल चलाने वालों को सख्ती के साथ हदायत की है कि वो ट्रैफिक कवानीन की पाबंदी करें। सऊदी वफ़द का पाकिस्तान हज मिशन का दौरा, मसाली इंतज़ामात की सताइश। सऊदी वज़ारत हज और उम्रा के आला सतह वफ़द ने पाकिस्तान हज मिशन मक्का मुकर्रमा का दौरा किया और हज 2025 की शानदार तकमील पर पाकिस्तानी मिशन को मुबारकबाद पेश की। वफ़द ने पाकिस्तानी हाजियों के लिए किए गए मिसाली इंतज़ामात और खिदमात को सराहते हुए उन्हें काबिल तक़लीद करार दिया। पीर को वज़ारत मज़हबी अमूर की जानिब से जारी प्रेस रिलीज़ में बताया गया कि सऊदी वफ़द में नायब वज़ीर हज और उम्रा जो है डॉक्टर अब्दुल फत्ताह बिन सुलेमान मशात, असिस्टेंट नायब वज़ीर बराए हज ऑपरेशन अयाज बिन अहमद रहवीनी और डायरेक्टर जनरल हज अमूर डॉक्टर बदर मोहम्मद अल सलमी शामिल थे। तमाम रेस्टोरेंट पर मेन्यू में ग़िज़ाई अज्जा ज़ाहिर करने की पाबंदी। सऊदी अरब में तमाम रेस्टोरेंट और कैफ़े आज मंगल से नए ज़वाबित की पाबंदी करेंगे, जिसके तहत उन्हें कागजी और इलेक्ट्रॉनिक मेन्यू बशमूल ऑनलाइन डिलीवरी प्लेटफॉर्म पर ग़िज़ाई अज्जा की मुकम्मल तफसीलात ज़ाहिर करना लाजमी होगा। सबक वेबसाइट के मुताबिक मेन्यू में तफसीली ग़िज़ाई मालूमात शामिल होंगी, जैसे कैलोरीज़ की मिक़दार, चिकनाई, शक्कर और सोडियम की शरह। इसके अलावा वो अज्जा जिनसे एलर्जी हो सकती है, ताकि कस्टमर सेहत के लिए बेहतर फ़ैसले कर सकें। नए ज़वाबित के मुताबिक उन खानों के साथ नमकदानी का निशान लगाना ज़रूरी होगा जिनमें नमक की मिक़दार ज़्यादा हो और मशरूबात में कैफ़ीन की मिक़दार भी वाज़ेह तौर पर दर्ज करना होगी। इसके अलावा हर खाने के आइटम से हासिल शुदा कैलोरीज़ को बर्न करने के लिए दरकार वक्त की वजाहत भी की जाएगी। ये इक़दाम सऊदी फूड एंड ड्रग अथॉरिटी की जानिब से शफाफियत को फ़रोग़ देने और सऊदी अरब में ग़िज़ाई मेयार ज़िंदगी बेहतर बनाने की कोशिशों का हिस्सा है, जिसका मकसद सेहतमंद इंतखाब की हौसला अफजाई और खानों के अज्जा के बारे में अवामी आगाही को बढ़ाना है। सऊदी फ़ज़ाइया की तुर्की में एनातोलियन ईगल 2025 मशकों में शिरकत। सऊदी रॉयल एयरफोर्स के दस्ते तुर्की में एनातोलियन ईगल 2025 में मशकों में शिरकत कर रहे हैं। मुश्तरका जो मशक़ें हैं वो कोनिया एयरबेस पर मुनक़िद की जा रही हैं। हुकास के मुताबिक मुश्तरका अस्करी मशकों का मकसद पेशा वराना कारकर्दगी में इजाफ़ा और बाहमी तजर्बात के तबादले और रवाबत को मुस्तहकम करना है। सऊदी अरब ने कशीदगी को रोकने में कलीदी किरदार अदा किया। ईरानी सफ़ीर। सऊदी अरब में ईरान के सफ़ीर डॉक्टर अली रज़ा अनाइती ने कशीदगी को कम करने और बातचीत को फ़रोग़ देने में सऊदी अरब की तारीफ़ की है। अल शर्क़ अल वस्त को दिए गए एक इंटरव्यू में उन्होंने पेशरफ्त को ऐसी कामयाबी करार दिया जिसे हासिल करने में सालों लगते हैं। अली रज़ा अनाइती ने सबसे पहले 1990 में जद्दा में बतौर कौंसल खिदमत अंजाम दी और बाद में रियाद में चार्ज डी अफेयर्स के तौर पर तैनात रहे। मार्च 2023 में चीन की सारसी में करवाए गए मुआहदे के बाद सफ़ीर के तौर पर वापस आए।
ایران کے خلاف حالیہ اسرائیلی حملوں پر تبصرہ کرتے ہوئے انہوں نے ان حملوں کو کھلی جارحیت قرار دیتے ہوئے کہا کہ یہ اس وقت ہوئے جب تہران واشنگٹن کے ساتھ بالواسطہ مذاکرات میں مصروف تھا۔ انہوں نے کہا ایران پر آدھی رات کو حملہ کیا گیا جب لوگ اپنے گھروں میں سو رہے تھے، جب لوگ ان کا کہنا تھا کہ اقوام متحدہ کے چارٹر کے تحت یہ فیصلہ کن جواب دینا ہمارا حق تھا اور یہ بھی ظاہر کرنا کہ ایران جنگ نہیں چاہتا لیکن وہ طاقت اور عزم کے ساتھ اپنا دفاع کرے گا۔ منشیات سمگل کرنے پر غیر ملکیوں کو سزائے موت دے دی گئی۔ سعودی عرب میں وزارت داخلہ نے کہا کہ منشیات سمگل کرنے پر غیر ملکی پر سزائے موت کا فیصلہ نافذ کر دیا گیا۔ ایس پی کے مطابق پاکستانی غیر ملکی غلام طفیل محمد مصطفیٰ کو منشیات سمگل کرتے ہوئے گرفتار کیا گیا تھا۔ وزارت نے کہا تمام ثبوت اور دلائل کے ساتھ اسے عدالت میں پیش کیا گیا جہاں الزام ثابت ہونے اور زمین میں فساد پھیلانے پر سزائے موت کا فیصلہ سنا دیا گیا۔ اس کے بعد اپیل کورٹ نے زیریں عدالت کے فیصلے کی تصدیق کی اور ورن شاہی نے فیصلے پر عمل درآمد کی منظوری دے دی۔ وزارت نے کہا پیر کو مقام کرما میں عدالت کا فیصلہ نافذ کر دیا گیا۔ دمام ملک کا گرم ترین شہر قرار، 50 ڈگری ریکارڈ۔ محکمہ موسمیات نے کہا پیر کو دمام میں گرمی کی شدت میں اضافہ ہوا۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق دمام ملک کا گرم ترین شہر رہا جہاں دن کے وقت 50 ڈگری ریکارڈ کیا گیا۔ دوسرے نمبر پر مکہ مکرمہ رہا جہاں 43 ڈگری ریکارڈ کیا گیا، جبکہ ریاض تیسرے نمبر پر رہا جہاں 42 ڈگری سینٹی گریڈ وہ ٹیمپریچر ریکارڈ کیا گیا۔ محکمہ موسمیات نے شمالی حدود کے رہائشیوں کے لیے الرٹ جاری کرتے ہوئے کہا کہ دوپہر 1 بجے سے رات 10 بجے تک چلنے والی ہوا کی رفتار 49 کلومیٹر فی گھنٹہ تک ہو سکتی ہے۔ مکہ مکرمہ کے حوالے سے بھی کچھ کہا گیا ایسا ہی، اور اس کے علاوہ مشرقی ریجن کے حوالے سے محکمہ نے کہا کہ پورے ریجن میں گرمی کی لہر جاری ہے جہاں دن کے وقت ٹیمپریچر 48 ڈگری سینٹی گریڈ تک پہنچ سکتا ہے۔ بیت حائل فیسٹیول جو قدیم دستکاری اور ہنر کو زندہ رکھے ہوئے ہیں۔ بیت الحائل فیسٹیول جو 14 سال میں داخل ہو گیا سعودی عرب میں ایک ممتاز ثقافتی سیاحی اور تفریحی ایونٹ کے طور پر اپنی حیثیت مستحکم کر رہا ہے اور اس کو دیکھنے کے لیے بہت سے لوگ ریجن میں آ رہے ہیں۔ اس فیسٹیول میں روایتی دستکاری کی نمائش کی جا رہی ہے جس سے پتہ چلتا ہے کہ حائل میں اس ہنر کی جڑیں تاریخی حیثیت رکھتی ہیں۔ ایس پی اے کے مطابق حائل فیسٹیول میں انٹریکٹیو سرگرمیاں اور پرفارمنسز شامل ہیں۔ یہ چیزیں ریجن کی میراث اور کمیونٹی کی شناخت کا اظہار ہے جس میں روایت میں جدید اسلوب کو ملایا جاتا ہے۔ اقامہ کی تجدید کے لیے جمع کرائی گئی جو اضافی فیس ہے وہ واپس کیسے لی جائے؟ سعودی عرب کی لیبر مارکیٹ کو 2 شعبوں میں تقسیم کیا جاتا ہے۔ وہ شعبہ جس میں گھریلو کارکن آتے ہیں اسے عمالہ منزلیہ کہا جاتا ہے، جبکہ دوسرے کو تجاری کا نام دیا جاتا ہے۔ عمالہ منزلیہ کے شعبے میں گھریلو ملازمین شامل ہوتے ہیں جن میں فیملی ڈرائیور، چوکیدار، خادمہ وغیرہ کے پیشے شامل ہوتے ہیں۔ گھریلو کارکنوں کے ذیل میں ایک اور شعبہ جسے افرادی کہا جاتا ہے جس کا مقصد ایسے کفیل جن کو 10 سے کم کارکنوں کی ضرورت ہوتی ہے۔ تجارتی شعبے کے تحت آنے والے کارکنوں کے امور کی نگران وزارت افرادی قوت اور سماجی بہبود آبادی ہے، جہاں سے سعودی عرب میں مروجہ سعودیزیشن کے قانون کے تحت غیر ملکی کارکنوں کے لیے ویزے جاری کیے جاتے ہیں۔ جوادات کے ٹویٹر پر ایک شخص نے سوال کیا گھریلو کارکن کے ویزے پر ہوں سا خاص کا پیشہ ہے۔ کفیل نے 4 سال کے لیے اقامہ تجدید کرانے کے لیے فیس جمع کرائی مگر ابشر کے ذریعے صرف 2 سال کے لیے اقامہ جاری ہوا۔ معلوم یہ کرنا ہے کہ جمع شدہ باقی فیس کیسے وصول کی جا سکتی ہے۔ سوال کے جواب میں جوازات کا کہنا تھا کہ اقامہ کی تجدید کے لیے جتنی فیس ابشر سسٹم میں درکار ہوتی ہے وہ جوازات کے اکاؤنٹ میں ٹرانسفر ہو جاتی ہے، باقی رہ جانے والی فیس اسی اکاؤنٹ کے ذریعے واپس حاصل کی جا سکتی ہے۔ واضح رہے گھریلو کارکنوں کے اقامے کی سالانہ فیس 600 ریال ہوتی ہے۔ اقامہ تجدید کی فیس مطلوبہ مدت کے لیے جمع کرانے کے بعد اضافی فیس اسی اکاؤنٹ میں رہتی ہے۔ جمع شدہ باقی فیس واپس لینے کے لیے جس اکاؤنٹ سے فیس جمع کرائی جاتی ہے اسی اکاؤنٹ کے ذریعے واپسی کے آپشن کو ریفنڈ کو سلیکٹ کرتے ہوئے فیس وہ واپس لی جا سکتی ہے۔ فیس 3 سے 5 دن کے اندر واپس اسی اکاؤنٹ میں ریفنڈ ہو جاتی ہے۔ ایسے لوگ جو سروسز فراہم کرنے والے ایجنٹوں کے ذریعے اقامہ تجدید کی فیس جمع کراتے ہیں وہ ان ایجنٹ سے مطلوبہ فیس واپس لے سکتے ہیں جن کے اکاؤنٹ کے ذریعے فیس جمع کروائی گئی تھی۔ بعض اوقات بیلنس رقم کی واپسی میں دشواری کا سامنا کرنے پر مقررہ بینک سے رجوع کیا جا سکتا ہے جہاں موجود اہلکار اکاؤنٹ کا جائزہ لینے کے بعد معاملے کو بہتر طور پر حل کر سکتے ہیں۔
हम बात करेंगे सऊदी अरब के मुख्तलिफ ट्रांजेक्शन सेंटर्स पर आज पैसे भेजने के लिए रियाल रेट के बारे में। पहले बात करते हैं पाकिस्तान की। पाकिस्तान के लिए फौरी बैंक दे रहा है 75 रुपये 18 पैसे, STC पे दे रहा है 75 रुपये 30 पैसे, तहवील राजी 75 रुपये 16 पैसे, वेस्टर्न यूनियन 75 रुपये 25 पैसे, मनीग्राम 75 रुपये 22 पैसे, इंजाज बैंक 75 रुपये और 66 पैसे। इंडिया के लिए फौरी बैंक दे रहा है 22 रुपये और 56 पैसे, STC पे 22 रुपये और 54 पैसे, तहवील राजी 22 रुपये 63 पैसे, वेस्टर्न यूनियन 22 रुपये 48 पैसे, मनीग्राम 22 रुपये और 50 पैसे, इंजाज बैंक भी 50 रुपये 22 पैसे और 50 पैसे दे रहा है। ये हमारा अब तक का न्यूज़ बुलेटिन। मज़ीद और अहम खबरों के लिए हमारा शाम 6 बजे का न्यूज़ बुलेटिन देख सकते हैं। इसके साथ हम आपसे इजाज़त चाहेंगे। वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा। आपके कीमती वक्त का शुक्रिया। अपना ख्याल रखिएगा। अस्सलाम वालेकुम।